अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब स्ट्रीम। जी तो व्यूअर्स, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि फ्यूचर में आने वाली सारी वीडियोस आप तक पहुंच सके। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है इस्लाम, कुरान और अहदीस की तालीमात पर मबनी तौहीदी मजहब। इस्लाम एक तौहीदी मजहब है जो अल्लाह की तरफ से आखिरी रसूल और नबी मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए इंसानों तक पहुंचाई गई आखिरी इल्हामी किताब कुरान मजीद की तालीमात पर कायम है, यानी दुनियावी एतबार से भी और दीनी एतबार से भी। इस्लाम और मुस्लिम नजरिए के मुताबिक गुज़श्ता अदयान की इस्लाह का आगाज सन 610 से 632 तक 23 साल पर मुहीद अरसे में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह की तरफ से उतरने वाले इल्हाम कुरान से होता है। कुरान अरबी जुबान में नाजिल हुआ बराए वजह लिसानुल कुरान और इसी जुबान में दुनिया की कुल आबादी का कोई 24% हिस्सा यानी लगभग 1.6 से 1.8 अरब अफराद इसको पढ़ते हैं और इसमें मुख्तलिफ ज़राए के मुताबिक तकरीबन 20 से 30 करोड़ वो हैं जिनकी मादरी जुबान अरबी है, जबकि 70 से 80 करोड़ गैर अरब या अजमी हैं जिनकी मादरी जुबान अरबी के सिवा कोई और होती है। मुतअद्दिद शख्स माखज़ से अपनी मौजूदा शक्ल में आने वाली दीगर इल्हामी किताबों के बरअक्स बवसीला वही फर्द वाहिद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से अदा होकर लिखी जाने वाली किताब और इस किताब पर अमल पैरा होने की रहनुमाई फराहम करने वाली शरीयत की दो ऐसे वसाइल हैं जिनको इस्लाम की मालूमात का मंबा करार दिया जाता है। लफ्ज इस्लाम लग़वी एतबार से सलम से माखूज है, जिसके मानी है अताअत और अमन दोनों के होते हैं। ऐसा दर हकीकत अरबी जुबान में अराब के नहायत हसास इस्तेमाल की वजह से होता है, जिसमें कि उर्दू और फारसी के बरक्स अराब के मामूली रद्द बदल से मानी में नहायत फर्क आ जाता है। असल लफ्ज जिसके इस्लाम का लफ्ज माखज है यानी सलम, सीन पर जबर या फिर जेर लगाकर दोनों अंदाज में पढ़ा जाता है। सलम जिसके मानी अमन सलामती के आते हैं, सलम जिसके मानी अताअत दाखिल हो जाने और बंदगी के आते हैं। सलम का लफ्ज अपने अताअत के मानों में कुरान की सूरतुल बकरा की आयत नंबर 208 में इन अल्फाज में आया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुदखुलू फिस्सल्मी काफ़तन वला तत्तबिउ खुतुवतिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन। इसका तर्जुमा कुछ ऐसे है, ए ईमान वालो दाखिल हो जाओ इस्लाम में पूरे के पूरे और ना चलो शैतान के नक्शे कदम पर, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। व्यूअर्स, यहाँ मैं जिक्र करने लगी हूँ अज्जाए ईमान। अज्जाए ईमान से मुराद इन अकायद की होती है कि जिन पर अमल इत्तेकाद इस्लाम में ईमान मतलब अल्लाह पर यकीन की तकमील के लिए जरूरी होता है। आमतौर पर इनमें 6 अज्जा का जिक्र ज्यादा होता है जिनका तमाम मुसलमान इकरार करते हैं। नंबर 1 ईमान बिल्लाह, नंबर 2 ईमान बिल मलाइका, नंबर 3 ईमान बिल किताब, नंबर 4 ईमान बिल रिसालत, नंबर 5 ईमान बिल कदर, नंबर 6 ईमान बिल आखिरत। अरकाने इस्लाम को एतकादियात दीन या दियाना समझा जा सकता है, यानी वो अतवार के जो अमली जिंदगी में जाहिर हों, जैसा कि दीन के इस्लाम के 5 अरकान हैं। नंबर 1 कलमा शहादत, नंबर 2 नमाज, नंबर 3 रोजा, नंबर 4 ज़कात, नंबर 5 हज। तारीख़ इस्लाम सन 610 में कुरान की पहली सदा की बाज़गश्त 1 सदी से कम अरसे में बहरे ओकेनूस से वस्त एशिया तक सुनाई देने लगी थी और पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात 632 के 100 साल बाद ही इस्लाम 732 में फ्रांस के शहर टॉरस की हदूद तक पहुंच चुका था। इस्लाम और दीगर मज़ाहिब। इस्लाम एक ऐसा मजहब है जो जिंदगी के हर शोबा के हवाले से रहनुमाई करता है, यानी सिर्फ इबादत ही नहीं बल्कि मईशत, तिजारत, इखलाकियात हर हवाले से रहनुमाई देता है। इस्लाम में सूद हराम है, इस्लाम में बहिसत इंसान सब बराबर हैं। इस्लाम लोगों को एक वहदत में परोता है और कहता है कि सब आदम की औलाद है। इस्लाम में गरीबों का बड़ा ख्याल रखा गया है, ज़कात का निज़ाम कायम करके गुरबा की मदद की जाती है। इस्लाम कहता है कि सबके साथ इंसाफ का मामला हो।
اسلام میں حقیقی بھائی بہن سے نکاح حرام ہے۔ اسلام کسی غیر محرم پر نظر اٹھانے سے بھی منع کرتا ہے۔ کسی کا مال ناحق کھانے کی ممانعت ہے۔ چور کے ہاتھ کاٹنے کا حکم ہے۔ اسلام میں عورت کو بڑی عزت دی جاتی ہے۔ اس کو وراثت میں حصہ ملتا ہے۔ اس کے کھانے پینے، پہننے، رہائش کی ذمہ داری مرد پر ہوتی ہے۔ اسلام میں ہر انسان کا خون قیمتی ہے۔ کسی غیر مسلم کو ناحق قتل نہیں کیا جا سکتا۔ اسلام باہمی ہمدردی، اخوت کا درس دیتا ہے۔ مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ خدا ایک اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہیں۔ یہ دنیا فانی ہے اور موت کے بعد اللہ اس زندگی کا حساب لے گا، اور جنہوں نے اچھے اعمال کیے ہوں گے انہیں جنت میں داخل کرے گا اور برے لوگوں کو جہنم میں ڈالے گا۔ اسلام میں مسلمان دن میں 5 نمازیں ادا کرتے ہیں، سال بھر میں 1 مہینہ روزے رکھتے ہیں، سال میں 1 مرتبہ اپنے اضافی مال میں سے 2.5% غریبوں کو دینا فرض ہے۔ زندگی میں 1 مرتبہ اگر استطاعت ہو تو اللہ کا حج فرض ہے۔ اسلام میں جھوٹ بولنے، ناپ تول میں کمی کرنے میں سخت ممانعت ہے۔ غصہ، لالچ، تکبر، شہوت، حسد، غیبت، ان تمام برائیوں سے اسلام روکتا ہے۔ اسلام کا سارا نظام عدل و انصاف پر مبنی ہے۔ کی عزت کرنا، پڑوسی کا خیال رکھنا، اولاد کی اچھی تربیت کرنا اسلامی تعلیمات میں شامل ہے۔ یہ بات بھی اسلام میں شامل ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل جتنے بھی مذاہب اس دنیا میں آئے وہ فی الحقیقت اسلام تھے، اور جو عقائد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے انسانوں کو سکھائے گئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے گزشتہ تمام انبیاء نے بھی انہی عقائد کی تبلیغ کی تھی۔ سورۃ النساء میں درج ہے کہ بے شک ہم نے وحی بھیجی ہے تمہاری طرف جیسے کہ وحی بھیجی تھی ہم نے نوح علیہ السلام اور ان نبیوں کی طرف جو اس کے بعد ہوئے، اور وحی بھیجی ہم نے اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام اور اولاد یعقوب علیہ السلام کی طرف، اور عیسیٰ علیہ السلام اور ایوب علیہ السلام، یونس علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کی طرف، اور دی ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور۔ اسلام ایک ابراہیمی مذہب ہے جس کی ابتدا جزیرہ نما عرب میں ہوئی، جبکہ سکھ مت برِ صغیر میں شروع ہونے والے دھرمی مذاہب میں سے ایک ہے۔ اسلام کا مطلب اللہ تعالیٰ کی رضا کے آگے اطاعت و فرما برداری ہے، اور لفظ سکھ سنسکرت زبان سے نکلا ہے جس کے معنی شاگرد، چیلا یا طالب علم کے ہیں۔ دونوں مذاہب کی تعلیمات مواخذانہ ہیں اور ان کے پیروکار خدائے واحد پر ایمان رکھتے ہیں۔ صوفی مسلم اور سکھ مت دونوں کا عقیدہ ہے کہ ہر چیز کا خالق ایک ہے۔ صوفیہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے 99 صفات اپنی مخلوق میں گاہے بگاہے ظاہر و تقسیم کرتا ہے، جبکہ سلفی مسلمانوں کا عقیدہ ہے مختلف ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خصوصیات اور صفات اس کی مخلوق سے الگ ہیں، اور اللہ صرف اپنے تخت پر براجمان ہے۔ اسلامی عقیدہ ہے کہ پیغمبر محمد آخر نبی تھے جن پر 7ویں صدی عیسوی میں قرآن نازل ہوا۔ سکھ مت کی بنیاد بابا گرو نانک نے 15ویں صدی عیسوی میں رکھی۔ گرنتھ صاحب سکھ مت کی مقدس کتاب اور صحیفہ ہے، اور سکھ گرنتھ صاحب کو زندہ گرو مانتے ہیں۔ اسلامی قوانین کی بنیاد قرآن و سنت پر ہے جیسے شریعت کہتے ہیں۔ دوسری طرف گرنتھ صاحب میں کوئی مخصوص احکامات نہیں۔ ہر مسلمان پر روزانہ 5 نمازیں ادا کرنا فرض ہے، اور نماز اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ایک ہے۔ اسلام میں سالانہ زکوٰۃ دینا لازمی ہے۔ جی تو ویورز، آپ نے سنا اسلام کے متعلق اسلام اور دیگر مذاہب کا کیا آپس میں جوڑ ہے۔ تو آپ کو کیسی لگی آج کی ویڈیو؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔